बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बाद। दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व ताला का बेपनाह एहसान, फ़ज़ल और करम है कि उस रब ने हम सब को ज़िलहज्जा का मुबारक महीना इनायत फरमाया। ज़िलहज्जा के महीने की 9 तारीख़ से तकबीरात तशरीक पढ़ी जाती है। तकबीरात तशरीक के मुताल्लिक़ 3 बातों को समझ लें। सबसे पहली चीज़ और सबसे पहली बात, तकबीरात तशरीक का पस मंज़र। तकबीरात तशरीक ये कैसे आई, शुरू कैसे हुई, सबसे पहले इनको किसने कहा और कहने का क्या वाक़या पेश आया। अहादीस में इसकी कोई सराहत नहीं मिलती है। फ़ुक़हाए किराम ने अपनी फ़तावा की किताबों में ये बात लिखी है। मुफ्ती मोहम्मद सलमान साहब मंसूरपुरी दामत बरकातुहुल आलिया अपनी किताबुन नवाज़िल, मुफ्ती सलमान साहब की फ़तावा की किताब है किताबुन नवाज़िल। इसमें मुफ्ती साहब लिखते हैं कि तकबीरात तशरीक का क्या पस मंज़र है। फरमाते हैं कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने लख्त जिगर अपने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कुर्बान करने के लिए, ज़बाह करने के लिए लिटाया, छुरी को तेज़ करके उनकी गर्दन पर रखा, अल्लाह तबारक व ताला ने जन्नत से एक जन्नती मेंढे को भेजा और हुक्म दिया जिब्रील को कि इस मेंढे को लेकर जाओ और जाकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दे दो। इस्माईल के बजाय, इस्माईल की जगह पर इस मेंढे की कुर्बानी कर लें। जब जिब्रील अलैहिस्सलाम इस जन्नती मेंढे को लेकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आ रहे थे, दूर से हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने देखा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो अपने बेटे इस्माईल को लिटा चुके हैं और उनकी गर्दन पर छुरी फेरने ही वाले हैं। हज़रत जिब्रील ने सोचा अगर मेरे पहुंचने में ताख़ीर हो गई तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस्माईल का गला काट देंगे। वहीं दूर से जिब्रील अमीन ने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, 2 लफ्ज़, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस आवाज़ को सुना, मुतवज्जह हुए, देखा जिब्रील अमीन आ रहे हैं और उनके साथ में एक मेंढा है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पुकारा ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसका इल्म हुआ कि मेरी जगह पर अल्लाह ताला ने एक जन्नती मेंढे को भेजा है और उसकी कुर्बानी करवाएंगे, तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम कहने लगे अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। जिब्रील अमीन, इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम तीनों ने अलग अलग कलिमात बोले। जिब्रील अमीन ने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इन तीनों के कलिमात को मिला करके तकबीर बनाई, जिसका नाम रखा तकबीर तशरीक। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये इस तकबीर तशरीक का वाक़या है, ये इसका पस मंज़र है। दूसरी चीज़, तकबीर तशरीक
کتنے دنوں تک پڑھی جائے گی، کب سے کب تک پڑھی جائے گی؟ فقہا نے لکھا ہے، فتاوی کی کتابوں میں لکھا ہے کہ تکبیر تشریق 9 ذی الحجہ کی، جسے عرفہ کا دن کہتے ہیں، ذی الحجہ کی 9 تاریخ کی فجر کی نماز سے لے کر ذی الحجہ کی 13 تاریخ کی عصر کی نماز تک پڑھنا ہے۔ کل 23 نمازوں کے اندر تکبیر تشریق کو پڑھنا ہے۔ 5 نمازیں 9 ذی الحجہ کی، 5 نمازیں 10 ذی الحجہ کی، 5 نمازیں 11 ذی الحجہ کی، 5 نمازیں 12 ذی الحجہ کی اور 3 نمازیں 13 ذی الحجہ کی۔ یہ کل 23 نمازیں ہو گئی۔ ان 23 نمازوں کے اندر تکبیر تشریق کو پڑھنا ہے۔ 9 ذی الحجہ کی فجر کی نماز سے لے کر 13 ذی الحجہ کی عصر کی نماز تک تکبیر تشریق کو پڑھنا ہے۔ تیسری چیز، تکبیر تشریق کا حکم کیا ہے؟ تکبیر تشریق کا حکم یہ ہے، تکبیر تشریق ہر فرض نماز کے بعد 1 مرتبہ پڑھنا واجب ہے، مردوں کے لیے بھی عورتوں کے لیے بھی۔ فرق صرف اتنا ہے، مرد حضرات کے لیے بلند آواز سے پڑھنا ہے، عورتوں کے لیے آہستہ آواز سے پڑھنا ہے۔ چاہے آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھو یا آپ کی جماعت چھوٹ گئی، آپ اکیلے نماز پڑھ رہے ہو، دونوں صورتوں کے اندر فرض نماز کے بعد 1 مرتبہ تکبیر تشریق کا پڑھنا واجب ہے۔ اسی طرح اگر ایام تشریق کے اندر ان 5 دنوں کے اندر جمعے کا دن آ جائے تو جمعے کی نماز کے بعد بھی تکبیر تشریق پڑھنا ثابت ہے اور باعث اجر ہے، پڑھنی چاہیے۔ عید کی نماز کے بعد، عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد بھی تکبیر تشریق بلند آواز سے پڑھی جائے گی۔ معمول چلا آ رہا ہے، یہ چیز بھی ثابت ہے۔ اس لیے فرض نمازوں کے بعد 1 مرتبہ تکبیر تشریق کو پڑھنا واجب ہے۔ اور ایسے ہی ان دنوں کے اندر ذی الحجہ کے شروع کے عشرے کے اندر تکبیر تشریق کو کثرت کے ساتھ میں پڑھنا چاہیے۔ حاجی تو میدان عرفات کے اندر، مینا کے اندر وہاں پڑھتے ہی ہے۔ جو لوگ حج کو نہیں گئے ہیں، گھروں میں ہیں، ان کو بھی چاہیے تکبیر تشریق کو کثرت کے ساتھ میں پڑھیں۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔